बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हक न्यूज़। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। लाहौर में कोरोना बेकाबू, कई इलाके रात 12 बजे से मुकम्मल बंद करने का ऐलान। हरबंसपुरा, शाहदरा, शादबाग, गुलबर्ग, नश्तर टाउन, इकबाल टाउन के इलाके बंद होंगे। कैंट, जोहर टाउन, सब्जाजार, मजंग और वाल्टन सिटी के मुतअद्दिद मकामात 2 हफ्ते के लिए बंद किए जाएंगे। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कहा कि शहरियों ने SOPs पर अमल न किया तो बाकी इलाकों को भी बंद कर दिया जाएगा। कोरोना से मुतासर मईशत की बहाली के लिए पंजाब हुकूमत का अहम इकदाम। आइंदा माली साल के बजट में 56 अरब रुपए से जायद टैक्स रियायतों का ऐलान। वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान कहते हैं 20 से 25 शोबों में टैक्स की शरह कम की जा रही है। फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि कारोबारी बरादरी को बजट में बड़ा रिलीफ मिलने जा रहा है। सालाना तरक्याती प्रोग्राम में 5 अरब रुपए का इजाफा किया है। तालीम और सेहत का बजट भी बढ़ा दिया गया है। सिंध हुकूमत का मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाने का फैसला। ज़राए के मुताबिक सिंध के सरकारी मुलाजमीन की माली मराआत में 10% तक इजाफा किया जाएगा। पेंशन में भी 10% इजाफे समेत मुख्तलिफ तजावीज़ ज़ेर गौर। ज़राए के मुताबिक सिंध का आइंदा माली साल का बजट 17 जून को पेश किया जाएगा। वफाकी हुकूमत ने बजट में मुलाजमीन की तनख्वाहें नहीं बढ़ाईं। कोरोना SOPs पर अमल दरामद कैसे करना है, देहातियों ने शहरियों को बता दिया। शहरियों की निस्बत देहात में हुकूमती हिदायत पर अमल दरामद की शरह ज्यादा। देहात में 48%, शहरों में 40% लोगों ने समाजी मेलजोल नहीं रखा। गैलप सर्वे के मुताबिक मई में 55% पाकिस्तानियों ने SOPs पर अमल दरामद नहीं किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुल्क भर में तालीमी इदारे खोलने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत मुदाखलत नहीं करेगी, एग्जीक्यूटिव का काम है, वही इसे देखेगा। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि कोरोना पूरी कौम और हुकूमत के लिए चैलेंज है। आप स्कूल क्यों खुलवाना चाहते हैं? इस वक्त सबसे बड़ा बुनियादी हक जिंदगी बचाना है। शहबाज शरीफ का मुल्की मईशत चलाने के लिए शरह सूद 6% करने का मुतालबा। कहा बड़े पैमाने पर पब्लिक वर्क्स प्रोग्राम शुरू किया जाए। शहबाज शरीफ ने कहा कि सरकारी तरक्याती प्रोग्राम के तहत तामीरात का आगाज़ किया जाए ताकि लोगों को रोज़गार मिल सके। सड़कें, स्कूल, क्लिनिक, गोदाम, नहरों को पुख्ता करने के मंसूबे वक्त की अहम ज़रूरत हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत, प्रिंसिपल सेक्रेटरी वज़ीर आज़म, सेक्रेटरी पेट्रोलियम तलब। लाहौर हाई कोर्ट ने चेयरमैन ओगरा और दीगर फ्रीकैन 17 जून को तफसीली रिपोर्ट समेत तलब कर लिए। पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत के खिलाफ दरख्वास्त पर उबूरी तहरीरी हुक्म जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गन्ने के काश्तकारों की शुगर मिल्स केस में फरीक बनने की दरख्वास्त पर समाअत। वफाक ने रहीम यार खान से काश्तकारों के फरीक बनने की हिमायत कर दी। चीफ जस्टिस ने कहा कि जब मशरूत हुक्म इम्तनाह पर अमल ही नहीं हुआ तो फिर हुक्म इम्तनाह कैसा? अदालत इस वक्त कीमतों का तयन नहीं कर सकती, ये एग्जीक्यूटिव का काम है। अदालत ने 19 जून को शुगर मिल्स एसोसिएशन केस मुकर्रर करने की हिदायत कर दी। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ लाज़मी ख़ातमुन नबिय्यीन लिखने की करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। सिंध असेंबली में करारदाद MQM के रुकन मोहम्मद हुसैन ने पेश की। अल्लाह ताला ने नबूवत के दरवाजे बंद कर दिए हैं, करारदाद का मतन। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जब जहाँ लिखा जाए ख़ातमुन नबिय्यीन लिखा जाए। खबरों की तफसील एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। कोरोना वायरस से डरना नहीं, लड़ना है।
یوتھ ایکشن کمیٹی چیئرمین سندھو نواز گھانگرو کی جانب سے دادو میں پریس کانفرنس، تفصیلات جانتے ہیں عزیز اللہ خاصخیلی کی اس رپورٹ میں۔ یوتھ ایکشن کمیٹی چیئرمین سندھو نواز گھانگرو نے دادو میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ سندھ صوفیوں کی سرزمین ہے۔ اس سرزمین پر ایک سازش کے تحت انتہا پسندی کی واقعات کروائی جا رہے ہیں، جبکہ سندھ کے نوجوان ایک آواز ہو کر سندھ کے ڈیم، جعلی ڈومیسائل سمیت دیگر مسائل پر آواز بلند کرتے ہیں تو انتہا پسندی کی واقعات کروائی جاتے ہیں۔ ایک نیا مثال دادو میں کیول رام راٹھوڑ کے معاملے پر ہوا۔ کچھ قبضہ مافیا لوگوں نے مذہب کی بنیاد پر کیول رام کے انتم سنسکار میں رکاوٹیں کھڑی کی۔ یوتھ ایکشن کمیٹی چیئرمین سندھو نواز گھانگرو نے سندھ میں رہنے والے بھائیوں سے اپیل کی ہے کہ انتہا پسندی سے دور رہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عزیز اللہ خاصخیلی، دادو۔ مانجھند میں جام شورو پولیس کی جانب سے مزدوری کرنے والے کھوسا برادری کے لوگوں پر ظالمانہ تشدد کے خلاف احتجاج، تفصیلات جانتے ہیں غلام حسین پہمر کی اس رپورٹ میں۔ مانجھند میں جام شورو پولیس کی جانب سے مزدور کرنے والے کھوسا برادری کے لوگوں پر ظالمانہ تشدد کے خلاف دائم کھوسو، ذوالفقار کھوسو، ریس نثار کھوسو، دادا محمد حسن کھوسو، برکت کھوسو، اسماعیل کھوسو، علی گل کھوسو اور دیگر کی رہنمائی میں میڑ انڈس ہائی وے پر احتجاجی مظاہرہ کر کے سخت نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے نیشنل پریس کلب میڑ سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ ایس ایس پی جام شورو اور مانجھند پولیس نے سپر ہائی وے پر مزدوری کرنے والے کھوسا برادری کے گھروں پر چڑھائی کر کے سیدھی فائرنگ کر کے خواتین اور معصوم بچوں پر تشدد کر کے بڑا ظلم کیا ہے۔ کھوسا برادری کا مزدور طبقہ کوئلہ کی کان میں کام کرتے تھے۔ 4 ماہ کی تنخواہ نہ ملنے کے خلاف کھوسا برادری کے افراد نے احتجاج کیا تو پولیس نے ان کے اوپر ظلم و جبر برپا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کھوسا برادری کی خواتین اور معصوم بچے اب تک لاک اپ میں بند ہیں۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ سندھ، آئی جی سندھ، ڈی آئی جی حیدرآباد سے اپیل کی کہ جلد سے جلد ایس ایس پی جام شورو اور ملوث پولیس اہلکاروں کے اوپر مقدمہ درج کر کے کھوسا برادری کے مرد اور خواتین کو انصاف دلایا جائے، دوسری صورت میں احتجاج کا دائرہ پورے ملک میں وسیع کیا جائے گا۔ غلام حسین پاور، حق نیوز، میہر۔ ضلع ملیر کے ابراہیم حیدری کے تاریخی ساحل پر ماہی گیر مچھلیاں پکڑتے ہوئے گرفتار، تفصیلات جانتے ہیں شہزاد و مستوئی کی اس رپورٹ میں۔ ملیر کے ابراہیم حیدری کے قریب ماہی گیروں کا تاریخی ساحل سمندر پر تاریخی جزیر ڈینگی کے عقب میں کشتیوں میں سوار 16 ماہی گیر عزیر رمضان 2 کشتیوں میں سوار ہو کر صبح سویر مچھلی کا شکار کر رہے تھے تو ڈینگی پر تعمیر کی گئی پرائیویٹ ہوٹلز اور میرینا کلب کے اہلکاروں نے ماہی گیروں کو مچھلی کا شکار کرنے پر گرفتار کر کے یرغمال بنایا اور وحشانہ تشدد کا نشانہ بنایا، جس کے باعث 4 ماہی گیر آصف علی، رضا، عابد اور زبیر شدید زخمی ہو گئے، جن کو ساتھی ماہی گیروں نے ابراہیم حیدری لے کر پہنچے تو اطلاع ملتے ہی ماہی گیر عورتیں اور مرد بڑی تعداد میں جمع ہو گئے۔ احتجاج کرنے والوں ماہی گیروں گھروں سے نکل آئے اور فلک شفاف نعرے لگاتے ہوئے انہوں نے حکومت اور منتخب نمائندوں سے مطالبہ کیا کہ پرائیویٹ کمپنی کے وحشی اہلکاروں کے خلاف۔ چمن میں منشیات کے خاتمے کے لیے لالا ڈرگ ٹریٹمنٹ سینٹر حکومتی عدم توجہ کا شکار، تفصیلات جانتے ہیں علی اتار کی اس رپورٹ میں۔ منشیات ایک لعنت ہے جس نے سینکڑوں جوانوں کی زندگیاں نگل لی ہے۔ حکومت ان متاثرہ افراد کے علاج، معالجے اور منشیات کی روک تھام میں ناکامی کے بعد لالا ڈرگ ٹریٹمنٹ سینٹر کا قیام عمل میں لایا گیا، جہاں پر منشیات کے عادی افراد کا مفت علاج معالجہ کیا جا رہا ہے۔ ادھر لالا جان ڈرگ سینٹر پہ لے آئے ہیں مجھے، ادھر سہولیات بھی اچھے ہیں، علاج کیا ہے ادھر اچھا ہوں، اور ادھر امداد چاہیے لالا جان کو، خود کھلا رہا ہے، اوپر سے حکومت سے کوئی نہیں مل رہی ہے مجھے امداد۔ چمن میں شادی کیا ہوا، ادھر رہتا ہوں، ادھر ہی ہم لوگ لیبیز والا نے لایا لالا جان ڈرگ سینٹر میں، لالا جان دوائی موائی دے رہا ہے، پھر پہلے سے شاید انشاءاللہ اچھا ہو گیا۔ میرا نام محمد عرفان ہے، کراچی سے تعلق ہے۔ نشے کا تقریباً 3 سال ہو رہے، کچھ مجبوری نہیں تھا، بس سے موج مستی تھا۔ تو آپ کو عمر کیا ہے؟ عمر ہے 18-19 سے۔ ہمارا بہت خوبصورت علاج ہوا اور انشاءاللہ الرحمن ہم بہت اس سے متاثر ہے، اور سارا لوگوں کو ہم یہ بتایا کہ اس لالا جان ڈرگ سینٹر میں اپنا نشے کے عادی افراد بحالی کے لیے خامخواہ لاؤ، اور بلوچستان حکومت سے ہمارا یہ اپیل ہے کہ آئندہ بجٹ میں خامخواہ ہر چیز کے لیے اس نے مثال اپنا کوٹہ رکھا ہے، مگر اس خاص مہم اور خاص کام کے لیے بالکل نہ بجٹ ہے، نہ کوئی وزیر آیا،
न कोई एक बड़ा सरकारी अफसर आया। ये बहुत अफसोस का बात है। इन सेंटर में दर्जनों अफराद का इलाज हो चुका है और 300 से ज़्यादा अफराद जेर इलाज है, जिनके लिए प्राइवेट डॉक्टर का इंतजाम किया गया। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अशरफ मंदखिल है। मेरा ताल्लुक रोब से। यहाँ पे लाला ड्रग ट्रीटमेंट सेंटर में यहाँ पे काम कर रहा हूँ बतौर डॉक्टर। पे पेशे वाले कुछ दवाएं देते हैं और बाकी लाला ख़ुद अपनी जेब से लाते हैं ये दवाएं वगैरह। सर यहाँ पे तो सारे नशे मरीज़ जो नशे के आदी होते हैं यहाँ पे लाते हैं सर। तकरीबन 60-70 लोगों का इलाज हो चुका है और बाकी जो तादाद है यहाँ पे 300 ऊपर है। सिर्फ लाला अपनी जेब से अपनी मदताब से जो काम है वो हो रहा है वो अदा करते हैं। गवर्नमेंट ने अभी तक कुछ भी नहीं किया है और आम लोगों ने गवर्नमेंट से भी मुतालबा है और खैर हज़रात से भी मुतालबा है कि यहाँ पे ये जो सेंटर है ये एक इंसान के ज़िंदगी बचाना, सारी इंसानियत का ज़िंदगी बचाना है यार। यहाँ पे इन लोगों के साथ इमदाद करें और ये सेंटर आगे भी चलना चाहिए। इदारे के सरबराह लाला खाना चकज़ई का कहना है कि हम अपनी मदद आपके तहत सेंटर चला रहे और कोई हुकूमती सरपरस्ती हासिल नहीं है। ये 2 साल पहला हमने ये इस शहर की या इस मुल्क की या कोयटे का या कोई चमन का लोग देखा तो सारा नालियों में पड़ा था ये ड्रग वाला पीने वाला लोग। मर्द लोग तो छोड़ो, औरत लोग मैंने देख लिया तो हमारा दिल बहुत दर्द कर रहा था। फिर मैंने ये इरादा किया कि भाई ये माशरा जो है ना बहुत ख़राब हो गया। 2 साल पहले मैंने इसका इरादा किया, इसका बुनियाद रखा, फिर तामीर शुरू किया। हमारा अपना ज़मीन पे ये हमारा अपना ज़मीन है, इंतकाली 2 करोड़ का ज़मीन है, तकरीबन 4 एकड़ ज़मीन है और 1.5 करोड़ रुपया मैंने इस तामीर पे ख़र्चा किया है। बुरमा लगाया है और बिजली लाया, कैमरे, सब कुछ, मेडिसिन भी अपना खुद लाया और खाना पीना भी खुद लाया। लोग शहर से पुलिस और लेविस वाला ने उठाया, ये ड्रग पीने वाला इधर रखा। ये लोग जो है ना लाहौर का भी है और कराची का भी है, पेशावर का भी है, जोब का भी है, चमन का भी है, पशीन का, गुलिस्तान का, ये गौजदार का, सारा पाकिस्तान का है। इसमें शहर भी साफ हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। चमन का शहर तो सारा साफ हो गया, खाली हो गया और भेजने वाला भी सरकार ने लाया। DC साहब बशीर अहमद साहब ने ऑर्डर किया है, सारा लेविस पुलिस ने लाया है। हमारा ये मुतालबा है कि इसका कोई खाने पीने का बंदोबस्त करे। ज़्यादकार वज़ीर आला से और वज़ीर दाखिला मिर्ज़ा लांगो से, ये सब से और मुखैर आज़ाद से और इधर जो है ना या कोई और इदारे हमारे साथ इसमें ताउन करे। ये हर किसी के लिए सवाब का काम है। ये लाला ड्रग ट्रीटमेंट सेंटर में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से मुंशियात के अदविया अफराद को इलाज के लिए लाए जाते हैं, लेकिन ज़रूरत इस अमर की है कि इस सेंटर के मुखराजात इंजोज़ और हुकूमत माली ताउन करे ताकि मुंशियात जैसे लाल का खात्मा मुमकिन हो सके। हज़रत अली अतार, हक न्यूज़, चमन। गांव बुढ़ापुर में ज़रई ज़मीन पर बाअसर अफराद की जानिब से कब्ज़ा करने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा। तफसीलात जानते हैं गुलाम हुसैन पहवर की इस रिपोर्ट में। मेड़ के करीब गांव बुढ़ापुर में 3 एकड़ 39 घंटा ज़रई ज़मीन पर बाअसर अफराद की जानिब से कब्जा करने के खिलाफ मोहम्मद इस्माइल कमरानी, हिदायत खातून, शबीरा खातून, मोहम्मद सिद्दीक, माजिद अली, इमदाद कमरानी समेत सैकड़ों बच्चों, मर्द और खवातीन समेत पाक किताब उठाकर तपती धूप में एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने नेशनल प्रेस क्लब मेड़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारे घरों के करीब 3 एकड़ 39 घंटा सर्वे नंबर 458 ज़रई ज़मीन है जो हमने रसूल पे जतोई से ली थी, जिसका रिकॉर्ड भी मौजूद है, मगर बाअसर अता मोहम्मद जतोई, जान मोहम्मद जतोई और दीगर ने हमारी जमीन पर कब्जा किया है। उन्होंने कहा कि बाअसर ने तबदार माजिद अली करोड़ों को पैसे देकर रिकॉर्ड तब्दील कराया है और जाली कागजात बनाकर हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बाअसर हमें झूठे मुकदमात में फंसाने की धमकियां दे रहे हैं, हम गरीब मिस्किन लोग हैं। उन्होंने IG सिंध, DIG हैदराबाद, SSP दादू से मुतालबा करते हुए अपील की है कि बाअसर अफराद के खिलाफ कार्रवाई करके तहफ़्फ़ुज़ देकर हमें इंसाफ फराहम किया जाए। दूसरी सूरत में एहतियाजी तहरीक चलाएंगे। दूसरी जानब ज़रई ज़मीन के पहले मालिक रसूल पे जतोई ने राब्ता करने पर बताया कि इस ज़मीन के मालिक हमने कमरानी से ज़मीन खरीदी थी, उनको रिटर्न में भी दे दी है, मगर बाअसर ज़मीन पर ज़बरदस्ती कब्जा करना चाहते हैं, जिसकी हम सख्त मजम्मत करते हैं। उन्होंने आला हुकाम से मुतालबा किया कि वो नोटिस लेकर कब्जा करने वाले अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके हम गरीबों से इंसाफ किया जाए। गुलाम हुसैन पहवर, हक न्यूज़, मेहर। कराची मलीर के इलाके गग्गर फाटक में के इलेक्ट्रिक की जानिब से गैर एलानिया लोड शेडिंग, अवाम गर्मी से निढाल,
تفصیلات جانتے ہیں نذیر احمد کلمتی کی اس رپورٹ میں۔ جی، کراچی ملیر کے علاقے گگر فاٹک میں کے الیکٹرک کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، عوام گرمی میں شدید نڈال، گرمی کی درجہ حرارت بڑھنے سے بچے بوڑھے بے ہوش ہونے لگے اور کاروباری لوگ بجلی نہ ہونے کی صورت میں شدید مشکلات کا شکار۔ علاقہ مکین سرفا احتجاج، کیمرہ ٹیم کے ساتھ نذیر احمد کلمتی، حق نیوز ملیر کراچی۔ عارف والا میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے بنائی جانے والی کورونا ریلیف ٹاسک فورس کو ٹاسک مل گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد عمران کی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے بنائے جانے والی کورونا ریلیف ٹائیگر فورس کو منافع خور، ذخیرہ اندوز اور کورونا وائرس کے بڑھتے خطرات کے پیش نظر لگے سمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے ٹائیگر فورس کے جوانوں کو ٹاسک دیا گیا۔ اس سلسلہ میں میونسپل کمیٹی آراوالا میں اجلاس منعقد ہوا، جس میں اسسٹنٹ کمشنر میڈم علیزہ ریحان، تحصیلدار غضنفر نویز سمیت اعلیٰ افسران نے شرکت کی۔ ٹائیگر فورس کے جوانوں کو روزانہ کی بنیاد پر منافع خور، ذخیرہ اندوزوں سمیت سمارٹ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزیاں کرنے والوں کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم پاکستان نو خراج تحسین پیش کرنے ہیں کہ 10 لاکھ ہونا دی آواز تے لبیک آکھیا رضاکاراں نے اور بہترین کم کر رہے نے۔ آٹا، چینی، گندم دی ذخیرہ اندوزی جڑے لوگ کر رہے ہیں انہوں دے خلاف بھرپور ایکشن لے رہے ہیں اور عارف والا تحصیل دی میڈم علیزہ صاحبہ بھرپور ایکشن لے رہے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے بنائے جانے والی ٹائیگر فورس ایک مثبت اقدام ہے۔ منافع خور ذخیرہ اندوز کے خلاف متحرک ہونے پر عوام نے وزیر اعظم کے اس منصوبے کو خوب سراہا۔ محمد عمران، حق نیوز، عارف والا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے حق نیوز۔